बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नई वीडियो में खुश आमदीद। नाजरीन ग्रामी, रूस का 48 घंटों में हमले का अल्टीमेटम जारी कर दिया गया। रूसी न्यूक्लियर मिसाइल हाई अलर्ट, शदीद जंग छिड़ने वाली है। बड़ा फैसला प्यूटन की जानिब से कर लिया गया। वीडियो की तफसीलात में आगे बढ़ने से पहले हमारी वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दें। नाजरीन ग्रामी, न्यूक्लियर मिसाइल हाई अलर्ट पर लग दिए गए हैं। प्यूटन की जानिब से मुंह तोड़ जवाब देने का फ़ैसला जारी कर दिया गया है। तफसीलात के मुताबिक रूस के सदर के मुताबिक इनके जौहरी हथियारों को सिर्फ उस सूरत इस्तेमाल किया जाएगा जब दूसरी जानिब से किसी भी खेप को दोबारा हमला आवर करने का फ़ैसला किया जाएगा। रूस सदर ने एक फोरम पर इस हवाले से कहा है कि इन जौहरी हथियारों को सिर्फ उस सूरत इस्तेमाल करूँगा जब रूस को अपनी सरजमीन या रियासत को खतरा लाक होने का खदशा बढ़ जाएगा। दूसरी जानिब अमेरिकी हुकूमत का कहना है कि उन्हें क्रेमलिन की जानिब से यूक्रेन पर हमला करने के लिए जौहरी हथियार इस्तेमाल करने की जानिब कोई इशारे नहीं मिले। अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा एंटोनी ब्लिंकन ने सदर पुतिन के बयानात पर रद्द-ए-अमल में कहा है कि हमें ऐसे कोई इशारे नहीं मिले जो रूस की जानिब से जौहरी हथियार इस्तेमाल करने की तैयारी को ज़ाहिर करें। सदर पुतिन के मुताबिक टैक्टिकल जौहरी हथियारों की मुंतकिली का काम आखिर तक मुकम्मल हो जाएगा। सदर पुतिन ने कहा है कि उनका ये इक़दाम किसी भी रूस पर स्ट्रेटजिक शिकस्त से दोचार करने की सोच को लगाम देने के लिए है। इसके अलावा कहा जा रहा है कि इन हथियारों के इस्तेमाल के इम्कान के बारे में पूछा गया तो उनका कहना था कि हम पूरी दुनिया को क्यों धमकाएंगे। हम पहले ही वाज़ेह कर चुके हैं कि रूसी रियासत को ख़तरा होने की सूरत में इंतहाई इक़दाम उठाए जा सकते हैं। सदर पुतिन के मुताबिक टैक्टिकल जौहरी हथियारों की मुंतकिली का काम मौसम गर्मा के आखिर तक मुकम्मल हो जाएगा। सेंट पीटर्सबर्ग इंटरनेशनल इकनॉमिक फोरम में अपने खिताब के बाद पूछे गए सवालात का जवाब देते हुए पुतिन ने कहा है कि उनका ये इक़दाम किसी को भी रूस पर स्ट्रेटजिक शिकस्त से दोचार करने की सोच को लगाम देने के लिए है। टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन दरअसल ऐसे छोटे जौहरी हथियार होते हैं जिनका मकसद मैदान जंग में या हमले के लिए किसी महदूद जगह को निशाना बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये जौहरी हथियार एक मखसूस इलाके में दुश्मन के अहदाफ को तबाह करने के लिए डिज़ाइन की जाते हैं और उनकी ताबकारी के तबाह को नज़रात वसी पैमाने पर नहीं फैलते। इनमें सबसे छोटे टैक्टिकल जौहरी हथियार 1 किलो टन या इससे कम हो सकते हैं जो 1000 टन धमाका खेज मवाद की सलाहियत रखते हैं, जबकि सबसे बड़े टैक्टिकल हथियार 100 किलो टन तक बड़े हो सकते हैं। इसका मवाजना अगर 1945 में अमेरिका की जानिब से हिरोशिमा पर गिराए गए एटम बम से किया जाए तो इसका वज़न 45 किलो टन है। इसके अलावा कहा जा रहा है कि सदर ज़ेलेंस्की ने वाज़ेह किया कि कीव मास्को के साथ जब तक मुज़ाकरात के अमल में शामिल नहीं होगा तब तक रूस यूक्रेन के इलाकों पर काबिज़ रहेगा। दूसरी जानिब सदर पुतिन ने अपने इस दावे को भी दोहराया कि यूक्रेन को अपने जवाबी हमलों में कामयाबी मिलने के कोई इम्कानात मौजूद नहीं हैं। उन्होंने दावा किया कि यूक्रेनी फ़ौज के पास अब अपने फ़ौजी साजो सामान भी ख़त्म हो रहा है और वो जल्द सिर्फ मगरबी ममालिक की जानिब से अतिया किए गए हथियार का ही इस्तेमाल कर सकेंगे। आप उस तरह ज़्यादा देर तक नहीं लड़ सकते। यूक्रेन को दिए जाने वाला कोई भी F-16 अमेरिकी हथियार जल कर तबाह हो जाएगा और इसमें कोई शक नहीं। यूक्रेन ने पहले भी इस तरह के दावाओं को मुस्तरद करते हुए कहा है कि वो मशरकी और जनूबी यूक्रेन दोनों इलाकों पर मौजूदा कब्ज़ा करने में मुसलसल पेशरफ्त कर रहे हैं। यूक्रेन की नायब वज़ीर दिफा हिना मालियार ने कहा है कि मुल्क के जनूब में फ़ौजी यूनिट्स से तमाम सिमतों में 2 किलोमीटर आगे बढ़े हैं। ताहम BBC से आज़ादाना तौर पर मैदान जंग के बारे में इनके दावों की तस्दीक नहीं कर सकता। इसके अलावा मज़ीद कहा जा रहा है कि बेलारूस यूक्रेन का करीबी इत्तेहादी तस्वुर होता है और यूक्रेन पर रूसी हमले की हमायत करता है। बेलारूस की तवील सरहद यूक्रेन और नेटो के रुकन ममालिक पोलैंड, लिथुआनिया और लिटुआ से मिलती है। ये 1990 के दिहाई के बाद पहली मरतबा है कि रूस अपने हथियारों को मुल्क से बाहर नस्ब कर रहा है। इसके अलावा मज़ीद फ़ैसला किया गया है कि स्टॉर्म शैडो बरतानवी हथियार यूक्रेन के हक़ में जंग का पासा पलट सकता है। बरतानी हुकूमत ने इस बात की तस्दीक की है कि स्टॉर्म शैडो नामी मिसाइल फ़राहम कर दिया गया है यूक्रेन को
تاہم فراہم کردہ میزائل کی تعداد خفیہ رکھی گئی ہے۔ کروز میزائل کی خصوصیت بات یہ ہے کہ 150 میل تک ہدف کو نشانہ بنا سکتا ہے۔ یوکرین کے پاس صرف میزائلوں سے اس کی رینج 3 گنا زیادہ ہے۔ اس میزائل کی مدد سے یوکرین ایسے اہم روسی اہداف کو بآسانی نشانہ بنا سکے گا جو اب تک اس کی پہنچ سے دور رہے ہیں۔ تاہم اس سے پہلے واضح یہ ہے کہ یہ میزائل لامحدود تعداد میں یوکرین کو فراہم نہیں کیے گئے، اس لیے ممکن ہے کہ یوکرین ان کا استعمال صرف ایسے روسی عسکری اہداف کو نشانہ بنانے کے لیے کرے گا جو اس کے مقبوضہ علاقوں میں موجود ہیں۔ لیکن اس میزائل کی رینج روسی عسکری منصوبہ بازوں کو یہ سوچنے پر مجبور کرے گی کہ اب وہ جنگ کے محاذ سے دور اپنے کمانڈ کنٹرول مراکز اور سامان کیسے محفوظ رکھے گا۔ اس کے علاوہ کہا جا رہا ہے کہ یوکرین نے Su-24 لڑاکا طیاروں کو اس میزائل سے لیس کیا ہے اور اب یہ ایک محفوظ مقام سے کسی بھی ہدف پر سرجیکل سٹرائک کر سکیں گے۔ ہم شاید پہلے اس میزائل کا میدان جنگ پر اثر دیکھ رہے ہیں۔ روس نے یوکرین پر الزام لگایا کہ برطانوی میزائل کی مدد سے مشرقی یوکرین میں لوہانسک شہر کے 2 انڈسٹریل مراکز کو نشانہ بنایا گیا۔ BBC اس دعوے کی تصدیق نہیں کر سکا۔ دوسری جانب یوکرین نے اب تک اس میزائل کے استعمال کی باقاعدہ تصدیق نہیں کی، لیکن حال ہی میں یوکرین نے دعویٰ کیا کہ اس نے جنوب مشرقی خطے میں روسی فوجی ہیڈ کوارٹر کو نشانہ بنایا۔ یہ مقام یوکرین کے جنگی محاذ 70 میل دور دکھائی دیتا ہے۔ یوکرین کے پاس موجود دیگر تمام میزائل کی دسترس سے باہر ہے۔ اگرچہ BBC اس حملے کی تصدیق بھی نہیں کر سکتا، لیکن یہ واضح ہے کہ یوکرین اب روس کی عسکری مشین کو پہلے سے بہتر انداز میں پہنچا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ امریکی حماس راکٹ ایسے اہداف کو بہتر طریقے سے نشانہ بنا سکتا ہے جو ساکت ہوں تاہم حرکت کرنے والے اہداف ہوں، جیسا کہ گاڑیوں پر نصب فضائی اور دفاعی نظام کو نشانہ بنانے میں راکٹ زیادہ کامیاب نہیں ہوئے۔ اس کے علاوہ اسٹارم شیڈو نامی روس اپنے فضائی دفاعی نظام کو زیادہ علاقوں میں پھیلانے پر مجبور کرے گا، جس سے روس کی فضائی صلاحیت اثر انداز ہوگی اور وہ ایک ایسے وقت میں جب یوکرین کو ایک بھرپور جوابی حملہ کر رہا ہے۔ ایسے میں محاذ پر لڑنے والے یوکرین کے فوجیوں کی زندگی آسان ہو جائے گی۔ برطانوی میزائل کی سیاسی حدود بھی ہیں۔ کاغذ کو دیکھیں تو یہ میزائل روس کے اندر تک اہداف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے، لیکن یوکرین کو یہ وعدہ کرنا پڑے گا کہ وہ روس کے اندر عسکری اہداف کو نشانہ نہیں بنائے گا، جس سے جنگ میں شدت کا امکان ظاہر ہو۔ مغربی دنیا کو یاد ہوگا جب برطانیہ نے مرکز ٹینک چیلنجر 2 فراہم کرنے کا وعدہ کیا تھا، جس کے بعد امریکہ اور دیگر یورپی ممالک نے ٹینک فراہم کیے تھے۔ اس کے علاوہ روس کو چکمہ دینے کے لیے یوکرین کون سی پرانی فوجی ٹیکنالوجی کا استعمال کر رہا ہے؟ روس کی جانب سے روس کے خلاف ایک بڑی فوجی کارروائی کی تیاریاں کی جا رہی ہیں اور اس دوران یوکرین بڑی تعداد میں فوجیوں کو جمع کر رہا ہے اور تمام تر تیاری کو روس کی نظروں سے چھپانا مشکل ہو جا رہا ہے۔ یوکرین کے مشرقی محاذ پر ایک خندق میں موجود یوکرین کی مارٹر ٹیم جانتی ہے کہ روس نہ صرف ڈرون کے ذریعے ان کا سراغ لگانے کی کوشش کر رہا ہے بلکہ ان کی پوزیشن کی نشاندہی کرنے کے لیے الیکٹرانک وار فیئر کا استعمال کر رہا ہے، یعنی ایک ایسی قدیم مشین جسے دیکھ کر پہلی عالمی جنگ کسی خندق کی تصویر نظروں کے سامنے سے آ جاتی ہے۔ اور یہاں بات ایک پرانی تار والی ٹیلی فون کی ہو رہی ہے جسے فیلڈ فون بھی کہا جا سکتا ہے۔